और ये यूनाइटेड मुस्लिम मोर्चा न कि तुम कहीं भी खड़े हो जाओ और कोई बात भी कहना शुरू कर दो, ये वही चीज जिसे हम होते और एहतजाज। मैं यहाँ बैठे हुए तमाम मुसलमान भाइयों को बिल्कुल पता है कि वमा असाबतकुम मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम वयाफू कसीर, कि तुम पर जो भी मुसीबतें आती हैं वो तुम्हारे अपने हाथों की कमाई है। रंजीत जी साइड वाला में उसमें नहीं आवाज आ रहा है, उस पर टांगिएगा, इधर आवाज नहीं आ रहा है। सबसे पहले आप लोग अपनी जगह पर खड़े हो जाएं। राष्ट्रगान होगा, आप लोग सभी लोग अपनी जगह पर खड़े हो जाएं। सभी लोग अपनी जगह पर खड़े हो जाएं। इस सिलसिले में पहला पॉइंट ये, और मैं ये समझता हूँ कि अगर हम लोग अपनी जिंदगी में इसको अपना लें तो हम भी कामयाब होंगे, हमारा मुल्क भी कामयाब होगा और हम अपने मकासद में भी आगे बढ़ेंगे। इस सिलसिले में कुरान से जो पहला नुक्ता मिलता है वो ये है कि हम लोगों के दरमियान इस तरह रहें कि हम लोगों को दोस्त और दुश्मन के खाने में न बांटें, बल्कि दोस्त और पोटेंशियल फ्रेंड और पोटेंशियल फ्रेंड के खाने में डालें। कुरान में सिलसिले में जो रहनुमाई दी गई है वो इस तरह की अल्लाह ताला ये फरमाते हैं कि बुराई और भलाई एक नहीं हो सकते हैं, तुम जवाब दो तो वो तो बेहतर है। तो लगातार हजीमत का शिकार होना पड़ेगा। अल्लाह का कानून ये है कि दो सेहतमंद मर्द और औरत उनका इज्तिमा होगा तो औलाद पैदा होगी। अल्लाह की हिदायत ये है कि इसको अखलाकी और कानूनी तरीके से लोगों की मौजूदगी में ऐलान करके इसका ऐलान करो और तब इनका रिश्ता बने। वो कानून है, वो हिदायत है। हमारे यहां कहा जाता है 3 तलाक अल्लाह का कानून, जो अपनी मर्जी से कुछ भी लिख लिया, या मैं कहता हूं अपनी मर्जी से नहीं लिखा, यही समझ के लिखा कि वो जो उनका जो इल्म था उसकी रोशनी में लिखा, तो भी इंसानों की राय अल्लाह का कानून नहीं बन सकती। और कुरान हकीम ने इस सूरत हाल के बारे में पहले ही कोशिश पेशन गोई कर दी। कुरान ने कहा है कि और वो लोग हैं जो अपने हाथ से किताब लिखते हैं और उसके बाद कहते हैं कि ये अल्लाह की तरफ से है, यक्तुबून अल किताबा, और उसके बाद ऐलान करते हैं कि ये अल्लाह की तरफ से है। और ऐसे लोगों पर कुरान हकीम की तरफ से कहा गया है, लानत है उस पर जो वो लिखते हैं और लानत है उस पर जो उस लिखाई से वो कमाते हैं। अल्लाह का कानून कोई और चीज है और अल्लाह की हिदायत अलग चीज है। अल्लाह के कानून में किसी का कोई गुजर नहीं है, वो तो अटल कानून। अल्लाह की हिदायत हमारे फायदे के लिए कि हम अगर उस पर अमल करें तो कामयाबी और सरफराजी हमारे हिस्से में आ सकती। और एक और बात मुझे कुरान के ही हवाले से कहना चाहूंगा। सूरह नजम में आयत लिल इंसानी मा तमन्ना, क्या इंसान ये समझता है कि वो जो दुआ करेगा वो उसको मिल जाएगा, जो ख्वाहिश करेगा वो उसको मिल जाएगी, जो आरज़ू करेगा वो पूरी हो जाएगी। और 5-6 आयतों के बाद आयत आती है
وَأَنَّا لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، ہرگز نہیں انسان کو وہ ملے گا جس کے لیے وہ صحیح عربی میں معمولی کوشش کو نہیں کہتے، جس کے لیے وہ جد و جہد کرے گا وہ اس کو ملے گا۔ ہمارا طریقہ بن گیا ہے کہ جتنے اللہ کے احکام، جو کچھ اللہ نے ہمیں کہا ہے کرنے کے لیے، وہ تو ہم نے ہو گیا۔ جو کچھ اللہ نے ہمیں کہا ہے کرنے کے لیے وہ تو ہم نے اللہ کے اوپر چھوڑ دیا، اور جو اللہ نے اپنے ذمے کام رکھا ہے وہ ہم نے اپنے ذمے لے لیا۔ قرآن بھرا پڑا ہے، ایمان کا فیصلہ صرف اور صرف اللہ کو اختیار ہے۔ لَيْسَ لَكَ مِنَ الْأَمْرِ شَيْءٌ أَوْ يَتُوبَ عَلَيْهِمْ أَوْ يُعَذِّبَهُمْ فَإِنَّهُمْ ظَالِمُونَ۔ حضور مجھے اور آپ کو نہیں کہا جا رہا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب ہے اس آیت میں۔ احد کے بعد جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے 2 دانت شہید ہو گئے، بے ہوش ہو گئے، ہوش میں آئے، تو ان کے منہ سے یہ جملہ نکلا۔ وہ جملے پہ غور کریے گا، ساری سیرت کی کتابوں میں ہے۔ نے اس یہودی سے پوچھا کہ بھیک کیوں مانگ رہے؟ اس نے کہا کہ مجھے 1 درہم ٹیکس دینا ہوتا ہے، مجھے اب آنکھوں سے صاف نظر نہیں آتا، اب میں کما نہیں سکتا، تو بھیک نہیں مانگوں تو کیا کروں؟ وہ اسے لے کے اپنے ساتھ بیت المال گئے، پہلے اس کو کھانا کھلایا، اور کھانا کھلانے کے بعد اس کا ماہانہ وظیفہ مقرر کیا۔ اگلے دن مسجد میں نماز کے وقت اعتراض ہوا، کہا گیا کہ یہ پیسہ آپ ایک غور کیجیے گا الفاظ پہ، یہ پیسہ آپ ایک غیر مسلم کو کیسے دلوا سکتے ہیں؟ تو انہوں نے جواب دیا کہ قرآن کو اس کا اندازہ تھا کہ تم یہ اعتراض کرو گے، اس لیے قرآن نے کوئی شک اور شبہ نہیں چھوڑا۔ آیت کو غور سے پڑھو، غریب، کمزور، بے سہارا آدمی کے لیے 2 الفاظ استعمال ہوئے، ایک فقیر کا لفظ استعمال ہوا ہے اور ایک مسکین کا لفظ استعمال ہوا۔ قرآن نے اس میں کوئی شبہ نہیں چھوڑا، فقیر کا لفظ استعمال کیا ہے مسلمان بے سہارا کے، اور مسکین کا لفظ استعمال کیا ہے غیر مسلم بے سہارا۔ تو صدقہ دینے والا کوئی بھی ہو، زکوٰۃ دینے والا کوئی بھی ہو، وقف کرنے والا کوئی بھی ہو، اس سے ہونے والے فائدے میں غیر مسلم غریب کو بھی قرآن حکیم نے شامل کیا۔ میں آپ سے سوال پوچھتا ہوں، آج کی تاریخ میں ہمیں بتا دیا گیا ہے کہ صرف زکوٰۃ صرف چند ادارے ہیں ان کو دینی چاہیے۔ کل اگر قیامت کے دن آپ کا کوئی غیر مسلم پڑوسی جو غریب اور کمزور تھا، مسکین تھا، اس نے اگر اللہ سے شکایت کری کہ یا اللہ آپ نے تو، میں مسلم نہیں ہوں، اس کے باوجود آپ نے میرا حق قرآن میں واضح کر دیا تھا کہ میرا حق بھی ہے اس دولت، لیکن انہوں نے مجھے بالکل نہیں دیا، تو کیا جواب دیں گے؟ ہمیشہ دھیان، یہ زندگی عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی۔ یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ ہمارا ایک مزاج بنا دیا کہ ابھی ڈاکٹر اعجاز صاحب نے ملت کے لفظ کی جو ان کی سمجھ ہے وہ بتا کے مجھے بڑا مطمئن کر دیا، ورنہ میں اس پہ ہی کافی دیر بولنے والا تھا۔ ملت بچاؤ، ملک بچاؤ، بھائی یہ زبان بدلنی پڑے گی۔ 1946 سے پہلے اسلام بچاؤ، اگر ملک کی تقسیم نہیں ہوئی تو اسلام نہیں بچے گا، مسلم تہذیب نہیں بچے گی، مسلم زبان نہیں بچے گی، ہو گئی تقسیم۔
बच गया। जो मुल्क बनाया 25 साल एक नहीं रह सका, और आज जो बचा कुचा है वो कई साल और चलेगा कहना मुश्किल। मुल्क तकसीम होने से पहले, अब तो उस जमाने के कोई लोग होंगे नहीं, 1920 में खिलाफत की तहरीक चली, खिलाफत बचा। जहां खिलाफत थी तुर्की, वहां के लोग उस खिलाफत को मानते थे कि ये मौरूसी हुकूमत है, खानदानी हुकूमत है, ये खिलाफत नहीं है। अरब भी उसे खिलाफत नहीं मानते, अरब उसकी मुखालफत कर रहे थे, तुर्की के लोगों ने उसे खत्म किया। और हमें अल्लाह ने अजीब मिजाज दिया है, हम कह रहे थे गोली अम्मा मोहम्मद अली की जान बेटा खिलाफत पर। अरे 56 मुल्क हैं, आप तो उस तुर्की की खिलाफत में आते भी नहीं थे। अब दुनिया में 56 मुल्क है, कोई एक तो अपने आप को खिलाफत डिक्लेयर कर दे, बाकी किसी को फिक्र नहीं है। सिर्फ हिंदुस्तानी मुसलमान, और उसमें भी एजाज साहब, मैं सख्त जुमला कहने जा रहा हूं, जो ये बड़े हैं मुसलमानों में, ये तो सिर्फ लीडरशिप देते हैं। ये सारे तहरीकों में अगर नुकसान किसी ने उठाया है और कीमत अदा की है, तो वो ये वाले मुसलमान हैं जो गरीब हैं, कमजोर हैं, पिछड़े हुए। इसे जो जज्बाती बातें करते हैं, उनके अपने बच्चे तो आप यही सबसे बड़ा इदारा जिसे कहते हैं कि मुसलमानों का सबसे बड़ा इदारा, अमीर साहब के बच्चे अमेरिका पढ़ते हैं, गरीब के बच्चे मदरसे में पढ़ते हैं। क्यों? आप या अय्युहल्लज़ीना आमनू लिमा तक़ूलूना मा ला तफ़अलून, तुम दूसरे लोगों से वो बात मत कहो जो तुम खुद नहीं करते हो। अपने बच्चों को अमेरिका भेजते हैं पढ़ाने के लिए, और आपसे कहेंगे कि मदरसों को बचाना है। भाई कुछ तो गौर कर ले। और क्या आमाल क्या है, मैं किसी पे तनकीद नहीं करना चाहता। ये अकेले यहां नहीं है कि मैंने कहा कि अमीर साहब अपने बच्चों को अमेरिका भेजते हैं। देवबंद में जो मोहतमिम है, उनके बच्चे भी अमेरिका ही पढ़ते हैं। और फिर सारा निजाम देखिए, देवबंद के 2 टुकड़े हो गए आज से तो 25-30 साल पहले, जमीयतुल उलमा के 2 टुकड़े हो गए। बिहार में तो आपसे कहेंगे इकट्ठे हो जाओ, और खुद खानदान में चचा भतीजे इकट्ठे नहीं हो सकते। क्यों नहीं हो सकते? क्योंकि दीन अकीदे का मामला है, पेशे का मामला नहीं। अगर आप दीन को पेशा बनाएंगे तो जायदाद के ऊपर तो भाइयों में लड़ाई हो जाती है, चचा भतीजे में क्यों नहीं होगी? दीन को अकीदा रहने दीजिए, पेशा मत बनाना। वो कौम कैसे फलाह पाएगी जो अपने नबी को जख्मी करे? किसको अपनी कौम बता रहे थे? जिन्होंने हमला किया था, जिन्होंने 2 दांत शहीद किए थे, उसको अपनी कौम बता रहे थे। लेकिन इस पर भी अल्लाह ने आयत भेजी। हुजूर ने तो ये भी नहीं कहा था कि बर्बाद हो जाएंगे, सिर्फ ये कहा था, सवाल किया था कि वो कैसे फलाह पाएंगे। और आयत आई, हम इनके जो कुछ ये कर रहे हैं उसके लिए इन्हें सजा दें, या इन पर अपनी रहमतों की बारिश करें। औ यतूब अलैहिम औ युअज़्ज़िबुहुम, चाहे हम इन्हें अज़ाब दें और चाहे इन पर रहमतों की बारिश करें। लैसा लका मिनल अम्र शै, आपकी उसमें कोई हिस्सेदार, सिर्फ ये कहने पर। और हम दूसरों के ईमान का फैसला करते हैं हर जगह। मैं ज्यादा उस बारे में बोलना नहीं चाहता हूं। और जो अल्लाह ने हमारे जिम्मे काम किया है, उसके लिए जुमे के दिन ऐलान करेंगे कि यौम दुआ होगा, और दुआ मांगेंगे, या अल्लाह अमेरिका की तोपों में कीड़े डाल दीजिए। भाई जो काम आपके जिम्मे किया है उसको करिए,
وہ ضمانت ہے اس بات کی کہ پھر زندگی کامیاب ہو، سرفرازی ہو۔ اور ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا، دانیال صاحب نے آیت پڑھی، قرآن سے بہتر طریقہ میں آپ کو کامیابی کا نہیں بتا سکتا۔ دانیال صاحب نے آیت پڑھی سورہ رات کی، مثال دی گئی کہ جیسے سیلاب آتا ہے، پانی ہوتا ہے، اس کے اوپر جھاگ ہوتے ہیں، پانی زمین میں جذب ہو کر اس کو زرخیز بناتا ہے۔ آپ سونار کے پاس جاتے ہیں، وہ سونے کو پگھلاتا ہے، اس کے اوپر بھی جھاگ آتے ہیں، جھاگ ختم ہو جاتے ہیں اور سونے سے سونار زیورات بناتا ہے، برتن بناتا ہے۔ اور یہ کہہ کے کذالک یضرب اللہ الامثال، اللہ تعالیٰ مثالیں دے کے بیان کرتے ہیں، جو حکمت ہے اس کو مثالیں دے کے بیان کی جاتی ہیں۔ اور پھر کہا فَأَمَّا الزَّبَدُ فَيَذْهَبُ جُفَاءً وَأَمَّا مَا يَنفَعُ النَّاسَ فَيَمْكُثُ فِي الْأَرْضِ، جو غیر منفعت بخش جس چیز سے لوگوں کو فائدہ نہیں پہنچتا وہ جھاگ کی طرح ختم ہو جاتی ہے، اور جس چیز سے انسانوں کو فائدہ پہنچتا ہے وَأَمَّا مَا يَنفَعُ النَّاسَ، قرآن یہ بھی نہیں کہتا جس چیز سے مسلمانوں کو فائدہ پہنچتا ہے، قرآن کہتا ہے جس چیز سے انسانوں کو فائدہ پہنچتا ہے۔ وَأَمَّا مَا يَنفَعُ النَّاسَ فَيَمْكُثُ فِي الْأَرْضِ، تو اللہ نے یہ ضمانت دی ہے، یہ گارنٹی دی ہے کہ جس چیز سے انسانوں کو فائدہ پہنچے گا اس کو اللہ زندہ رکھے گا۔ ہمیں غور کرنا چاہیے، کیا ہمارا وجود ہم کوئی فائدہ پہنچا رہے ہیں سوسائٹی کو؟ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید اپنی حدیث میں اس کو واضح کر دیا، خیرکم من ینفع الناس، تم میں بہترین وہ ہے جو لوگوں کو، مسلمانوں کو نہیں، جو لوگوں کو فائدہ پہنچائے۔ اور مزید واضح کر دیا، کہا یاد رکھو، کس کو کہہ رہے ہیں؟ حضرت خدیجہ جو مکہ معظمہ کی سب سے بڑی تاجر تھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی تھی، ان کے بھتیجے حکیم بن حزم جو خود بہت مالدار آدمی تھے، ان سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حکیم غور سے سنو، الید العلیٰ خیر من ید السفلی، اوپر کا ہاتھ ہمیشہ نیچے کے ہاتھ سے بہتر ہے۔ عزت اس کی ہوگی سوسائٹی میں اور آپ قانون بنا سکتے ہیں تھوڑے وقت کے لیے، ہمیشہ کے لیے جو قانون ہے انہیں چاہے آپ اللہ کا قانون کہیے، چاہے آپ قوانین فطرت کہیے، جو چاہے کہیے، وہ بدلتے نہیں۔ اور وہ قانون کیا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اوپر کا ہاتھ الید العلیٰ خیر من ید السفلی، اوپر کا ہاتھ نیچے کے ہاتھ سے ہمیشہ بہتر۔ عزت ہمیشہ دینے والے کی ہوگی، مانگنے والے کی عزت کبھی نہیں ہوگی۔ آپ کرتے ہیں عزت مانگنے والے کی؟ آپ کے گھر پہ کوئی مانگنے والا آتا ہے، کس طرح آپ دیتے ہیں اسے چیز؟